अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी ब्रेकिंग खबर पर जो ना सिर्फ यूक्रेन और रूस बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक बड़े मोड़ की अलामत है। इस कहानी में सियासत है, ताकत है, जाती ताल्लुकात हैं और सबसे बढ़कर एक ऐसी जिद है जो एक मुल्क को बचा भी सकती है और मुकम्मल तौर पर तबाह कर सकती है। नाजरीन जरा सोचें, एक ऐसी जंग जो पहली पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले चुकी है अचानक एक डील से खत्म हो सकती है। अमेरिका का जो सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनका और रूस के सदर पुतिन आमने सामने बैठने को तैयार हैं और इस बार अमन की कीमत है यूक्रेन की जमीन। लेकिन यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की कहते हैं हम अकेले लड़ेंगे चाहे दुनिया हमारे साथ ना हो। क्या यह जिद यूक्रेन को बचा सकती है या बर्बाद कर सकती है? अगर आप भी जानना चाहते हैं कि ट्रंप, पुतिन और ज़ेलेंस्की के बीच यह पावर गेम कैसे दुनिया का नक्शा बदल सकती है, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहें। नाजरीन, सबसे पहले हम बात करते हैं कि यूक्रेन और रूस के दरमियान जंग कब और कैसे शुरू हुई। यह जंग फरवरी 2022 में शुरू हुई, लेकिन इसकी जड़ें इससे कहीं पहले तक जाती हैं। 2014 में रूस ने क्रीमिया पर कब्जा किया था जो यूक्रेन का एक साहिली खित्ता है। उस वक्त से दोनों ममालिक के ताल्लुकात कशीदा हो गए। क्रीमिया के बाद मशरकी यूक्रेन में रूसी हमायत याफ्ता अलहदगी पसंद ग्रुप मुतहरिक हो गए। मगरबी ममालिक ने रूस पर पाबंदियां लगाईं, लेकिन रूस अपने मौक़िफ़ पर कायम रहा। 2022 में व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन पर बड़े पैमाने पर फौजी हमला करके इस तनाज़े को एक मुकम्मल जंग में बदल दिया। नाजरीन, रूस के पास दुनिया की सबसे बड़ी फौजों में से एक फौज मौजूद है। अंदाज़न 10 लाख से ज़ायद फ़ाल फौजी, हज़ारों टैंक, जंगी जहाज, मिसाइल सिस्टम्स और एक मजबूत दिफाई सनत। रूस का बजट का जो दिफा का बजट है वो सालाना तकरीबन 65 अरब डॉलर से भी ज्यादा है। दूसरी तरफ यूक्रेन के पास महदूद वसाइल हैं। इसकी फौजी ताकत का बड़ा हिस्सा मगरबी ममालिक की इमदाद पर मुनहसर है, जिसमें अमेरिका, बरतानिया, यूरोपीय यूनियन के ममालिक शामिल हैं। अगर ये इमदाद रुक जाए तो यूक्रेन की फौजी सलाहियत सख्त मुतासर हो सकती है। अब हम बात करेंगे ट्रंप और पुतिन के ताल्लुकात पर। डोनाल्ड ट्रंप के दौरे सदारत में अक्सर ये खबरें गर्दिश करती रही हैं कि इनका पुतिन से करीबी ताल्लुक है। कुछ नाक़दीन का कहना है कि ट्रंप रूस के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए पॉलिसी में नरमी बरतते थे, लेकिन हामियों के मुताबिक यह हिकमत अमली आलमी अमन के लिए बेहतर थी। अब जब ट्रंप एक बार फिर आलमी मंजरनामे पर सरगर्म है, वो पुतिन से जाती तल्लुकात को इस्तेमाल करते हुए यूक्रेन जंग को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। अब सवाल यह पैदा होता है कि ये अमन की डील है, ये किस शक्ल में है, किसको क्या फायदा होगा। डील के मुताबिक रूस को वो इलाके मिल जाएंगे जिन पर इसका कब्जा है, जिन्हें रेड जोन कहा जा रहा है। यूक्रेन को वो वापस मिल जाएंगे वो इलाके जो यूक्रेन के कंट्रोल में हैं, यानी ब्लू जोन। इस मुआहदे के तहत ज़ेलेंस्की सदर के ओहदे पर बरकरार रहेंगे और रूस को यूक्रेन की सियासत में मुदाखलत का हक नहीं होगा। रूस के लिए यह डील एक फतह होगी, क्योंकि वो कब्जा शुदा इलाके कानूनी तौर पर अपने पास रख सकेगा। यूक्रेन के लिए यह फायदा होगा कि जंग रुक जाएगी, मजीद जानी नुकसान नहीं होगा और कम अज कम बाकी मुल्क महफूज रहेगा। लेकिन सबसे अहम सवाल, ज़ेलेंस्की का रद्द-ए-अमल इतना सख्त क्यों है? ज़ेलेंस्की ने कहा है कि यूक्रेन किसी भी कीमत पर अपनी 1 इंच जमीन नहीं छोड़ेगा। उनके मुताबिक रूस के साथ समझौता करना यूक्रेन की आवाम की कुर्बानियों को जाया करने के मुतरादिफ है। लेकिन हकीकत यह है कि यूक्रेन की फौजी क़यादत
خود اعتراف کر رہی ہے کہ موجودہ حالات میں روس سے قبضہ چھڑانے کے لیے ان کے پاس نہ افرادی قوت ہے، نہ کافی ہتھیار اور نہ ہی وسائل۔ اب اس حوالے سے امریکہ کا موقف کیوں بدلا؟ امریکہ اب اس جنگ کو ختم کرنا چاہتا ہے کیونکہ طویل جنگ اس کی اپنی معیشت، عالمی پوزیشن اور عوامی رائے پر منفی اثر ڈال رہی ہے۔ امریکی عوام اور کانگریس کے درمیان کئی سوال اٹھا رہے ہیں کہ آخر کب تک اربوں ڈالر یوکرین پر خرچ کیے جائیں گے۔ ٹرمپ کے لیے یہ موقع ہے کہ وہ امن قائم کر کے اپنی سیاسی کامیابی دکھا سکیں۔ ناظرین، یورپ میں اس ڈیل پر رد عمل ملا جلا ہے۔ جرمنی اور فرانس جیسے ممالک چاہتے ہیں کہ جنگ جلد ختم ہو تاکہ توانائی بحران اور مہنگائی کا دباؤ کم ہو۔ مشرقی جو یورپ ممالک ہیں جیسے پولینڈ، لیتھونیا، جو روس سے براہ راست خطرہ محسوس کرتے ہیں، اس ڈیل سے خوش نہیں ہیں کیونکہ انہیں خدشہ ہے کہ اس سے روس مزید حوصلہ پکڑے گا۔ اور بہت اہم، کیا روس یہ ڈیل مان لے گا؟ روس کے لیے یہ ڈیل ایک بہترین موقع ہے۔ وہ اپنی شرائط پر جنگ ختم کر سکتا ہے اور عالمی سطح پر یہ دکھا سکتا ہے کہ مغرب کے دباؤ کے باوجود اس نے اپنے مقاصد حاصل کر لیے۔ تاہم پوٹن اس ڈیل میں مزید رعایتیں بھی مانگ سکتے ہیں، جیسا کہ یوکرین کی نیٹو میں شمولیت کو مستقل طور پر روک دینا۔ ناظرین، اگر ڈیل ناکام ہوئی تو کیا ہوگا؟ اگر یہ ڈیل ناکام ہوگی تو جنگ مزید شدت اختیار کر سکتی ہے۔ روس اپنی فوجی طاقت کا بھرپور استعمال کرے گا اور یوکرین کی صورتحال مزید خراب ہو جائے گی۔ یہ بھی ممکن ہے کہ روس مزید علاقے قبضے میں لے لے، جبکہ مغرب کی امداد میں کمی یوکرین کے لیے خطرناک ثابت ہوگی۔ یوکرین کے اندر عوامی رائے منقسم ہے۔ کچھ لوگ زیلنسکی کی ضد کو قومی وقار کی علامت سمجھتے ہیں، جبکہ کچھ کہتے ہیں کہ جنگ ختم کر کے عوام کو مزید تباہی سے بچانا زیادہ ضروری ہے۔ سوشل میڈیا پر بھی یہی بحث جاری ہے، جہاں ہیش ٹیگ کے ذریعے دونوں طرف کے لوگ اپنی رائے پیش کر رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں زیلنسکی کے دعوے پر۔ کیا یوکرین واقعی اکیلا روس کو شکست دے سکتا ہے؟ ناظرین، موجودہ حالات میں یہ تقریباً ناممکن ہے۔ روس کی فوجی برتری اور یوکرین کی محدود صلاحیت، ان دونوں کے درمیان فرق بہت زیادہ ہے۔ ہاں، اگر یورپ بڑے پیمانے پر فوجی امداد دے اور امریکہ بھی دوبارہ اس جنگ میں شامل ہو جائے تو حالات بدل سکتے ہیں، لیکن اس کے امکانات کم ہیں۔ اگر وہ ڈیل قبول کرتے ہیں تو انہیں غدار کہا جا سکتا ہے، اور اگر وہ انکار کرتے ہیں اور جنگ ہارتے ہیں تو عوام انہیں ناکام لیڈر سمجھ سکتے ہیں۔ یہ ان کے لیے ایک سیاسی جوا ہے جس کا نتیجہ یا تو فتح ہوگا یا مکمل ناکامی۔ اب دنیا اس فیصلے کو کیسے دیکھ رہی ہے؟ عالمی میڈیا اسے ایک تاریخی موڑ سمجھ رہی ہے۔ کچھ تجزیہ کار کہتے ہیں کہ اگر ٹرمپ یہ امن قائم کروا دیتے ہیں تو یہ ان کی سب سے بڑی بین الاقوامی کامیابی ہوگی۔ دوسری طرف کچھ لوگ اسے یوکرین کے ساتھ دھوکہ قرار دے رہے ہیں۔ اب کیا یہ جنگ ختم ہونے کے قریب ہے یا مزید بھڑکنے والی ہے؟ یہ سب اگلے ہفتے الاسکا میں ہونے والی ٹرمپ پوٹن ملاقات پر منحصر ہے۔ اگر یہ ملاقات کامیاب ہوئی تو ایک بڑی جنگ ختم ہو سکتی ہے۔ اگر ناکام ہوئی تو آنے والے مہینوں میں خونریزی اور تباہی مزید بڑھ سکتی ہے۔ ناظرین، آپ کے خیال میں کیا زیلنسکی کا فیصلہ درست ہے یا انہیں امن ڈیل قبول کر لینی چاہیے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔